लाहौर का बंद होना, इस्लामाबाद का बंद होना। 8 अरब रुपया 1 घंटे का नुकसान हो रहा है। 100 रुपए की चीज के ऊपर 28 रुपए टैक्स दे रहे हैं आप। ये 7 इंडिया है, 9% पे काम हो रहा है। पाकिस्तानियों के 200 अरब डॉलर से ज्यादा के असासे दुनिया में बाहर पड़े हुए हैं। $343 से 278 पे आया है। 21% आपका रुपया ऊपर गया है। ये हुकूमतों तो नहीं किया, तो आर्मी चीफ की पॉलिसी से ऊपर गया। हर काम अगर आर्मी ने ही करना है तो जमहूरियत क्या करेगी? सर, लाहौर का बंद होना, इस्लामाबाद का बंद होना, पिछले 3-4 रोज से ये जो एक तरह का तमाशा मैं इसे कहूंगी कि पाकिस्तान में चल रहा है। 8 अरब रुपया 1 घंटे का नुकसान हो रहा है। 1 घंटे में 8 अरब रुपया नुकसान हो रहा है। लोगों को 1 घंटे में गवर्नमेंट का, लोगों का। समझ क्यों नहीं रहे? जिद है, अना है, कुर्सी की जंग है? नहीं, जिद अना या जंग की बात नहीं है। कुछ मामला लेने और देने पड़ते हैं। दोनों तरफ जिद होगी तो मर गरीब जाएगा। जो डेली वेजेस पे लोग काम कर रहे हैं उनका क्या कसूर है? वो डाका करेंगे, चोरी करेंगे, क्या करेंगे? सर, बढ़ रहा है क्राइम रेट, इसीलिए। क्राइम रेट तो अपनी जगह पे बढ़ रहा है, मगर इसका मतलब कि आपके पास तो जेलें कम हो जाएंगी। और हैं, इस तरह निज़ाम नहीं चलेगा। कम ऑन द टेबल तमाम मामला बैठ के मसले को हल करें। जब आपने टैक्स का निज़ाम, आपने 18% सेल टैक्स रखा हुआ है, 5% होल्डिंग टैक्स है, 5% सप्लाई टैक्स है, 28% आप टैक्स है। 100 रुपए की चीज़ के ऊपर 28 रुपए टैक्स दे रहे हैं आप। ये 7 इंडिया है, 9% पे काम हो रहा है। इस तरह नहीं निज़ाम चलता। ये 100 साल पुराना अंग्रेज़ का निज़ाम नहीं चलेगा। अब नई पॉलिसियाँ, नई जिद्दत, लोग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे चले गए हैं। हम अभी तक दफ्तर खेल रहे हैं। इस तरह निज़ाम नहीं चलते। जब तक आप गरीब का चूल्हा नहीं चलाएंगे, आपका निज़ाम नहीं चल सकता। सर, गरीब के चूल्हे का तो इस वक्त किसी को ख्याल ही नहीं। बस अगर ख्याल नहीं है तो फिर आप देख लेना, इस तरफ आप देख लें, लाहौर में 5 लाख से ज़्यादा डिवोर्स के केसेस हैं। 1 लाख से ज़्यादा इस साल सिर्फ ख़वातीन पे तशद्दुद के केसेस हैं। उसकी रीज़न क्या है? मुआशी। क्यों? लड़ाई कब होती है? जब खाने के लिए कुछ नहीं होगा। बच्चों पे असर, बच्चों की तरबियत पे असर। आप अंदाज़ा करें, 2.5 करोड़ बच्चे स्कूल से बाहर हैं। किसकी जिम्मेदारी है? स्टेट की। स्टेट के पास पैसा ही नहीं। सर, स्टेट के पास अपनी शाह खर्चियों के लिए तो बहुत पैसा है। नहीं, नई गाड़ियां भी आ रही हैं, फ्यूल भी आ रहे हैं, नए घर भी बन रहे हैं। DH 9 में जो नया GR बन रहा है, वो स्टेट अपने लिए तो पैसे बहुत हैं, हमारे लिए नहीं है। वो बात अपनी जगह पे है। देखें, एक पॉलिसी बनानी पड़ेगी। इस वक्त 80,000 गाड़ियाँ सरकारी हैं। लंदन में सिर्फ 13 गाड़ी सरकारी है। 13 कार्स हैं गवर्नमेंट की सिर्फ। और 80,000 80,000 गाड़ियाँ। सर, वापस ले लें सबसे। ट्रांसपोर्ट का निज़ाम पहले ठीक करे ना। सर, गरीब के लिए भी तो वही ट्रांसपोर्ट का निज़ाम है ना, तो फिर ब्यूरोक्रेट्स के लिए वो नहीं है। उनके लिए गाड़ियाँ, फिर हमें भी एक गाड़ी दे देना कि वही ट्रांसपोर्ट का निज़ाम नहीं है। अंग्रेज चला गया है, मगर कुछ बाकियात छोड़ गया है। इनको तब्दील करना पड़ेगा। ये माशरा इंसाफ के बगैर नहीं चलना। इंसाफ की तरफ तवज्जो दें। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिसके लिए ज़रूरी है कि मशावरत हो। ज़रूरी है कि जो बात आप कह रही हैं हो सकता है वो गलत हो, जो मैं कह रहा हूँ गलत हो, मगर इसकी डिबेट होनी चाहिए। आज क्या किया है इसके ऊपर बात होनी चाहिए। कर लेंगे लफ्ज़ कोई नहीं है। आज क्या किया आपने? देखें, हम चैम्बर्स में आते हैं, अगर आप प्रॉब्लम्स की लिस्ट देख लें, ऐसे ऐसे छोटे माइक्रो लेवल के प्रॉब्लम हैं कि आपको हंसी आएगी। क्यों है?
رابطے کا فقدان ہے، کمیونیکیشن گیپ ہے. کمیونیکیشن گیپ کیوں ہے؟ کوئی افسر یہ نہیں سمجھتا کہ میں پبلک سرونٹ ہوں، ہر بندہ سمجھتا ہے کہ میں آفیسر ہوں. بالکل ایسا ہی ہے. دس از دا مین ریزن. جب تک آپ فاصلے کم نہیں کریں گے نظام نہیں صحیح چل سکتا. اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ یہ ہر بندے کا کام ہے. اب دیکھیں سب کو پتہ ہے کہ ٹریفک کی وجہ سے 83% پولوشن ہو رہا ہے. بالکل ہے، اسموک ہے. تو انٹیلیجنس کا کیوں نہیں کام، انٹیلیجنس کے ذریعے کیوں نہیں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے چلان کیے جا رہے؟ کیوں نہیں کیے جا رہے؟ اس لیے کہ جب سے گورنمنٹ نے 20% انسینٹیو دیا ہے ٹریفک ڈپارٹمنٹ کو، اس دن سے چلان کرنا ان کا فرض ہے. نوکری بھی تو بچانی ہے. نوکری نہیں، ان کو انسینٹیو ملتا ہے 20%. آپ کو پتہ ہے 1 ارب روپیہ روز کے چلان ہوتے ہیں پاکستان میں، اور 20 کروڑ روپیہ روز کا پولیس کو جاتا ہے انسینٹیو. تو سڑکوں پہ لوگ بھیک مانگ رہے ہیں، 4 کروڑ بندہ سڑکوں پہ بھیک مانگ رہا ہے، وہ گورنمنٹ کو نظر نہیں آ رہا. پیسے جمع نہیں کریں گے تو پھر IMF تو نہیں سنے گا ہماری. ہم کیسے بھی کریں گے سیدھے راستے سے، یا کیسے بھی پیسے تو چاہیے. IMF آپ کو قرضہ کیوں دیتا ہے؟ آپ کو پتہ ہے؟ قرضہ اس لیے دیتا ہے اگر 10 ارب ڈالر یہاں سے کرپشن ہو کے باہر جاتی ہے تو 7.5 ارب ڈالر آپ کو قرضہ ملے گا. وہ 25% اپنا انسینٹیو پہلے ہی نکال لیتے ہیں. IMF پاگل ہے آپ کو پیسے دے؟ کوئی ادھار کیوں دے؟ وہ اس لیے دیتے ہیں کہ آپ کے پاکستانیوں کے 200 ارب ڈالر سے زیادہ کے اثاثے دنیا میں باہر پڑے ہوئے ہیں. تو آپ نے 130 ارب ڈالر IMF کا دینا ہے. 75% آپ کیلکولیٹ کر لیں. ہم تو سر بہت امیر ہیں، پھر بھی ہم بھیک مانگ رہے ہیں. اس لیے مانگ رہے ہیں کہ آپ جتنے ڈیول نیشنل ہیں، 23,530 کے قریب ڈیول نیشنل ہیں پوری دنیا میں. ڈیول نیشنل کوئی آفیسرز نہیں ہو سکتا، کوئی پبلک آفس نہیں سنبھال لے سکتا. آپ کے منسٹر بھی ڈیول نیشنل ہیں، آپ کے بیوروکریٹ بھی ڈیول نیشنل ہیں، بزنس مین بھی ڈیول نیشنل ہیں. تو بابا دیوری پالیسی تو نہیں چلے گی. یہ ساری تکلیفیں جب ہائی لائٹ کرتے ہیں تو آواز دبا دی جاتی ہے، روکا جاتا ہے یہ بات نہ کریں. مگر کتنا عرصہ آپ جھوٹ بولیں گے اپنی قوم کے ساتھ؟ یہ نہیں چل سکتا نظام. اس کو بہتر کرنے کے لیے دیکھیں آرمی چیف نے 20 ماہ پہلے ایک میٹنگ ہوئی بزنس مینوں سے. ہم نے کلیئر کہا کہ جناب اگر سرحدیں آپ نے اپنا کوئٹہ، پشاور، کراچی، گلگت سمگلنگ بند نہیں کرنی تو ڈالر نیچے نہیں آ سکتا. 20 مہینے میں آرمی چیف صاحب نے ایسا کنٹرول کیا ہے کہ ڈالر 343 سے 278 پہ آیا ہے. 21% آپ کا روپیہ اوپر گیا ہے. یہ حکومتوں تو نہیں کیا، یہ تو آرمی چیف کی پالیسی سے کہ اوپر گیا ہے. یہ بھی تو ذرا سوچیں. اب دیکھیں ہر کام اگر آرمی نے ہی کرنا ہے تو جمہوریت کیا کرے گی؟ جمہوری لوگوں کو چاہیے تمام سیاسی پارٹیوں کو مل کے بیٹھ جائیں. یہ پاکستان ہے تو آپ کی عزت ہے. سر وہ ایک دوسرے کی شکلیں دیکھنے کے روادار نہیں ہیں. بات میں کہتا ہوں نہ ہوں. آپ صرف انڈیا میں ہم سے زیادہ 30 کروڑ سے زیادہ مسلمان ہیں. کیا حالت ہے ان کی؟ ایک مسجد نہیں بنا سکتے. اور بابا جھگڑا کرو، میں نہیں کہتا صلح کرو، اسمبلی میں بیٹھ کے کرو، فلور پہ کرو. اس طرح ملک ٹھیک ہوں گے. دیکھیں ایک پارٹی جب باہر ہوتی ہے وہ کہتی ہے میں مظلوم ہوں، جو حکومت کر رہی ہوتی ہے وہ کہتی ہے وہ غلط ہے، میں صحیح ہوں. اور بھئی کل کو اگر وہ پارٹی آ جاتی ہے تو یہ ایجیٹیشن پہ چلے جائیں گے تو کیا ہوگا؟ سر یہی چل رہا ہے پچھلے 4-5 سال سے، جو زیادہ ضد 4-5 سے نہیں چل رہا، یہ 1974 سے چل رہا ہے. لیکن سر اب کچھ زیادہ بڑا نہیں. آپ نے ایسا بھی کہانی آپ کی پیدائش سے پہلے کی ہے.